अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ़ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सब की दुआओं और सपोर्ट का बहुत बहुत शुक्रिया जी। तो आज बात होगी कि आयशा खातून, सीनियर बुज़ुर्ग खातून ने नया रूप धार लिया है और इस रूप में आ गई हैं वो आपके सामने है। मुलाहिज़ा फरमाइए। और चाचू माजिद को घूंसे मुक्के लाते मारने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार हैं जी। और वो क्या कहते हैं कि उन्होंने कहा है कि नायक नहीं, खलनायिका हूँ मैं। और उन्होंने कहा है कि अब मेरे पास खोने के लिए कुछ बाकी नहीं रहा है। खान मेरे पास खोने के लिए कुछ बाकी नहीं रहा। अब मैं एक जालिम खातून का रूप धार चुकी हूँ, मुझे किसी की कोई परवाह नहीं है। अब तुम देखो तुम्हारा होता है क्या। अपनी उल्टी गिनती गिनना शुरू कर दो। तो कुछ ऐसे जज़्बात हैं सीनियर बुज़ुर्ग खातून के, उस पे बात होगी है कि वो नागिन के रूप में आ चुकी हैं और ख़ान साहब जो हैं वो सपेरा बन चुके हैं। अब देखते हैं नागिन बीन के ऊपर नाचती है या सपेरे को डसती है, उस पे बात होती है। और जी हायर की वॉशिंग मशीन जो छोटी भाभी ने मरियम खातून को गिफ्ट की थी, जूनियर बुज़ुर्ग खातून को, मैंने आपको दिखा दी। उस दिन इन्होंने जो मशीन दिखाई वो भी आप लोगों ने देखी थी। और ये बॉक्सेस हैं जो शादी के पहले से ही जूनियर बुजुर्ग खातून के रूम में हमें नज़र आते थे। और उनका रूम कौन सा है जी? ड्राइंग रूम। ड्राइंग रूम में उनका बसेरा है, क्योंकि रूम के अंदर सीनियर बुजुर्ग खातून और उनकी वालदा का बसेरा है, तो लिहाजा मरियम खातून का सामान आपको ड्राइंग रूम में ही मिलेगा, जहाँ पे उनकी वालदा ने कहा था कि इंज छत तक सामान लगो या सी। वो छत तक जो सामान लगा हुआ है ना, यहाँ पे तस्वीरों में मैंने वो ब्लैंकेट, कंबल, बिस्तर शिस्तर सब शेयर कर दिए हैं। जो पिछले साल की ये मैंने पिक्चर ली है इसी वीडियो में से, जिसमें ये मोमना ने इसको वॉशिंग मशीन गिफ्ट की थी, तो वहाँ पे ये सामान पड़ा हुआ था। आधे से ज़्यादा सामान वहाँ पे उस टाइम भी ये पड़ा हुआ था जो मरियम साई ने आपको अपनी वीडियो में दिखाया, ठीक है। और आंटी ने कहा जी इंज छत्तां तक लगो या सी, पर मेरी अन्नी कोई सुगड़ ते सियाणी धी है, इंज समेटिया सूं के बस है टीली ने सुलाई। तो मैं कैसे मान लूँ, मैं कैसे मान लूँ कि मरियम साईं जो एक लैलन की चप्पल पे हैं इतना लंबा कंटेंट बना देती है आधे घंटे का, और वीडियो को खींच के घर वालों को भी पागल कर देती है, और घर वालों को भी नहीं था पता कि ये लेने चप्पली जा रही है। तो उसने अपने शादी का सामान का कंटेंट ज़ाया कर दिया, जिसके ऊपर लाखों में व्यूज़ आने थे। जिस जो वीडियो इसकी शादी की वीडियोस के बाद वायरल होनी थी, जिसमें तकरीबन 2.5 से 3 साढ़े 3 लाख के दरमियान व्यूज़ आने थे कि ससुराल से उठाया हुआ सामान मैंने किस तरह संभाल कर रखा या पैक किया, उस सामान की पैकिंग। तो ज़बानी कलामी आपको बता दिया गया कि देच के ऐदे सुट देते ने, डिनर सेट उधर रख देता है, तो एलईडी ऐ पे ये, तो पता नहीं कौन सी मशीन का डिब्बा दिखा के मशीन ऐ पे ये, मशीन उधर लगा लेंगे, पहली वाली पुरानी है तो ये है तो वो है। हर की मशीन किधर गई है जो आपको गिफ्ट मिला था है? और कुछ इसका सामान, क्योंकि इसकी सेकंड मैरिज है, इसकी आप लोगों को समझ नहीं आई कि कुछ इसका सामान पहली शादी से है जो ये अपने इस्तेमाल में रखती है। कुछ वो सामान होगा जो साथ लेके गई थी, बाकी वो बॉक्सेस आपको नज़र आ गए थे उस दिन मुझे भी नज़र आए। और खाली डब्बे जो है मुँह चढ़ा रहे थे। अगर इतनी हिम्मत थी आंटी जी, इतनी हिम्मत थी तो डब्बों को खोल के दिखाती ना। वो ब्लैक वाला एसी भी हमें दिखाएँ, वो एलईडी भी दिखाएँ हमें, और हायर की मशीन दिखाएँ आप जो मोमना ने गिफ्ट की थी मरियम को। तो जी सामान सिर्फ़ वही वापस हुआ है जो मरियम ने खुद अपने पैसों से ख़रीदा था और ब्रांड न्यू ख़रीदा था। जो सामान इनको गिफ्ट्स मिले थे, यानी कि किसी ने को पतीला दे दिया, किसी ने को वाटर सेट दे दिया, किसी ने को ज्वेलरी दे दी, और बहुत सारे लोगों ने इनको कपड़े भेजे थे, वो नहीं वापस हुए। और वो कैसे वापस हो सकते हैं, आप खुद सोचें ना। तो वो जो कहती है ना मैंने कपड़े इधर-उधर रख देते ने, सब झूठ। कोई कपड़ा इसने खरीदा ही नहीं था। सब कपड़े जो इसने अपनी शादी पे पहने वो रेंटेड थे। इसके पास वो कपड़े नहीं हैं, और इसने कोई बरी के कपड़े बनाए नहीं थे, ना हमें दिखाए। जो इधर-उधर से 2-4 सूट इसको आए थे, आपको याद होगा, वो ही उसी वीडियो के ऊपर इसने, उन्हीं कपड़ों के ऊपर इसने अपना कंटेंट बनाया था। और जो ज्वेलरी आई थी, उसी ज्वेलरी को दिखा के इसने कंटेंट बनाया था, और इसने कहा था कि मैं कोई गोल्ड का सेट नहीं ले रही। जनाबे आली ये मरियम साईं है, मरियम साईं जो कहते हैं ना सड़ी हुई टिक्की दा साड़ ना देवे किसी नू, अपना वाल ना पट के देवे किसी नू। तो आपको क्या लगता है कि ये पैसा ज़ाया करेगी? ना, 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 ना। इनकी वीडियोस आप जाके देखें, ये ऐसी लालची, मुनाफ़िका और बेशर्म औरतें हैं। सबके चैनल्स पर शादी की, मेहंदी की, वलीमे की वीडियोस पड़ी हुई हैं। इनके अंदर इतनी हिम्मत नहीं है, क्योंकि ये सिर्फ़ यहाँ पे कारोबार करने आती हैं।
ये कारोबार कर रही हैं, इज़्ज़त से इनका कुछ लेना देना नहीं है, ये अपनी बिज़नेस चमका रही हैं और इनकी सबकी वीडियोस पड़ी हुई हैं शादी वाली। थोड़ी बहुत मुझे लगा कि जो बुज़ुर्ग ख़ातून हैं उन्होंने कोई एडिटिंग की है, एक वीडियो मैंने वलीमे वाली देखी थी, बारात वाली देखी थी, जिसमें उन्होंने मरियम की ससुराली जो पार्ट थे वो शायद निकाल दिए हैं, बाकी वीडियो सारी पड़ी हुई हैं। इनकी हिम्मत नहीं है कि वीडियो ये हाइड कर दें, इनका नुकसान होता है, इनके चैनल की रीच कम होती है। तो और तो और मरियम साईं की तो हिम्मत को मैं सैल्यूट पेश करती हूँ, बेहयाई और मतलब कि बेगैरती का आलमी रिकॉर्ड इस जनानी ने कायम कर दिया हुआ है। और वो ससुराल जो उससे पहले वाला है, मतलब कि फर्स्ट ससुराल, उसकी जो वीडियो इन्होंने हाइड की थी हसन से क्या कहते हैं ताल्लुक़ बनाते वक्त, वो भी उन्होंने अब फिर से पब्लिक कर दी हैं। अगर नहीं मेरी बात पे यकीन तो जाएं इनके चैनल पे विज़िट कर लें, वहाँ पे इनकी एक अदद सास जो बड़ी मासूम बेचारी सी शोदी सी, जो इस ड्रामाबाज औरत की खिदमतें करती हुई नज़र आती थी, वो आपको उसमें नज़र आ जाएगी और आपको पता चल जाएगा कि इसका पहले वाला ससुराल किस तरह का था। ठीक है जी, तो ये तो हो गया सामान का की बात क्लियर। और अभी भी जिन लोगों को यकीन है, जिन्होंने कहा कि उफ़! हाय! ये तो चाची झूठी साबित हो गई, चाची ने तो झूठ बोला है, मरियम ने तो सारा सामान दिखा दिया है। तो वो देख लें, आँखें फाड़-फाड़ के ज़रा आँखें बाहर निकाल-निकाल के देख लें कि कौन-सा सामान मरियम साई ने दिखाया। क्या आपको एलईडी नज़र आई? क्या आपको ब्लैक कलर का एसी नज़र आया? क्या आपको हायर की वॉशिंग मशीन नज़र आई? हैं? कुछ तो दिखाती ना। क्या आपको उनके बेडरूम का बेड सेट नज़र आया? बताएँ ना। तो जनाब अली, अब बात करते हैं जी, आयशा ने नया रूप धार लिया है। आयशा ने अपनी नई लुक शेयर कर दी है और वो लुक बड़ी कोई ख़तरनाक है और मुझे ऐसे लगता है कि वो खान फैमिली को लातों मुक्कों और घूंसों से पिटाई करने वाली हैं। अब देखते हैं कि लातें घूंसे मुक्के जो हैं वो खान फैमिली को मार पाती हैं या कि फिर, क्योंकि खान माजिद साहब जो हैं वो अच्छे खासे हटे कटे इंसान हैं, 6 फीट के वो मर्द हैं। तो ये ना हो कि ये जो मुहतरमा हैं 4 फुट, कितनी होगी, 4 फुट की होगी, वो कहीं घूसा मारने के चक्कर में या ठुड्डा मारने के चक्कर में खुद ही उड़ के जर्मनी ना पहुंच जाए। क्योंकि वैसे तो बेचारी की टिकटें कटी नहीं है, रोती रही कि हाय कोई मैनू जर्मनी बुला लो, वे बिल्लू मैनू भी जर्मनी बुला ले है, मैं तेरी औलाद दे पैंपर चेंज करांगी, तेरी खिदमतां करांगी, बस मैनू तू कोल बुला ले है। मैं इत्थे मरदी पई हाँ, सारे घरों घर अपनी अपनी जिंदगी च बिजी हो गए ने, किसी ने मेरी परवाह नहीं, मैं इत्थे अकेली है, परेशान हाल दुखियारी, ते तू क्यों नहीं मेरी परवाह करता। तो बेचारा वो तो बुला ना सके, उन्होंने तो वीडियो बना के फिर इनको खामोश करवा दिया कि जर्मनी में आना बड़ा दुश्वार है। आपको याद होगा ना, समीना और बिलाल ने पूरा एक कंटेंट बनाया था जब इसने वावेला मचाया था, और मैंने ही इस टॉपिक पे वीडियोस बनाई थी। मेरे ही वीडियो में कमेंट्स आए थे कि क्यों नहीं बुलाता सीनियर बुजुर्ग खातून को, बिलाल साहब। तो वैसे तो तुम जर्मनी जा नहीं सकी, ये ना हो कि तुम चाचू माजिद के पेट में लात मारती, तुम्हें ऐसा धक्का लगे सामने से कि तुम उड़ के जर्मनी पहुंच जाओ। जैसे वो शॉर्ट वीडियो में नहीं दिखाते, कहीं से एथलीट उड़ के तो आके किसी और के चाय के प्याले में गिरता है फनी वीडियो में। तो ऐसा ना हो कि तुम भी चाचू माजिद की बड़ी नाक पे कहीं घूसा मारो और वो अपनी नाक से तुम्हें पुश करें और तुम उड़ के जर्मनी पहुंच जाओ। तो बहरहाल जी, आयशा मुहतरमा ने इंस्टा पे एक हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का कॉल शेयर करते हुए कहा कि जो बंदा मतलब कि दर्द सह सह के अंदर से ना इंसान ख़त्म हो जाता है, तो कहती है कि भाई मेरा तो कोई नुकसान नहीं होना, मैं तो मतलब कि सारे दर्द बर्दाश्त कर चुकी हूँ हैं, अब मुझे किसी दर्द की परवाह नहीं है, मुझे किसी नुकसान की परवाह नहीं है। तो तुम लोग अपनी खैर मनाओ और मुकाबला करने के लिए कमर कस लो, मैदान में उतर आओ, अब देखो तुम्हारा होता है क्या। खान फैमिली, तो खान फैमिली, सबसे पहले तो मैं चची से कहूँगी कि बस कर दें, छोड़ें। बस एक बात मुझे बता दें कि ये रंगीला रंगीला जो भी है, मुझे कभी मैंने सुना नहीं ये, लेकिन ये कोई गाना है शायद। तो इनकी एज क्या है, ये भी मुम्मा जो है सुलझा दें प्लीज़, बड़ी आपकी मेहरबानी होगी हमारी जानों पर कि ये मुम्मा जो है ये भी हल फरमा दें कि सीनियर बुजुर्ग खातून जो हैं वो कितने साल की हैं। क्योंकि भाई आपके तो सामने ही है ना, आपने तो हाथों में पाला है ना, बकौल आपके कि आपने इनको हाथों में पाला है।
تو ذرا یہ معمہ بھی حل کر دیں، کہیں ہم بیچاری کو بہت زیادہ بڑا بنا بنا کے نہ پیش کرتے ہوں، تو وہ بھی تو غلط بات ہے۔ دوسرا بس موٹا موٹا سمینہ کے بارے میں بتا دیں اور بس کر دیں، اس چیپٹر کو کلوز کر دیں، نہیں تو پھر تیار ہو جائیں لاتے منہ کے گھوسے کھانے کے لیے۔ عائشہ محترمہ نے ناگن کا روپ دھار لیا ہے اور اس نے اب وہ کیا کہنے لگی ہے، میں تیری دشمن دشمن تو میرا، میں ناگن تو سب تو خان فیملی ہے، آپ کو اس نے سپیرا بنا دی اور خود وہ ناگن بن گئی ہے۔ ہاں کیا پتہ سچ میں وہ 100 سال کے ہو کے انسانوں والا روپ دھار کے آ گئی ہو سینئر بزرگ خاتون۔ تو بہرحال جی سینئر بزرگ خاتون کے شر سے اللہ آپ کو محفوظ رکھے، اور اس کے لاتوں منہ کو گھوسوں اور اس کے ڈنگ مارنے سے ہو سکتا ہے کہ کہیں یہ ناگن بن کے آپ کے گھر میں گھس کے کہیں آپ کو ڈس ہی نہ لے، تو اپنا بہت زیادہ خیال رکھنا ہے آپ نے۔ اچھا جی، تو آج خان فیملی کے ٹاپک پہ بہت ہنسی مذاق ہوگی، ذرا سیریس بات کر لیتے ہیں۔ خان فیملی کے آج جو ٹاپک تھا اس میں یہ تھا کہ سمینہ کے بھائیوں کی طرف جان بوجھ کے دھیان لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور یہ کوئی اور نہیں کر رہا، یہی خاتون ہے جو اس طرح کی کنٹروورسیاں بنانے میں ماہر ہے، ماسٹر مائنڈ ہے، اس کے پیچھے یہی کامنٹس باکس میں آ کے لوگوں کو جان بوجھ کے گمراہ کر رہی ہیں کہ کہیں گجرانوالہ سے کالز کروائی گئی ہیں، تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ انہوں نے کہا بھی وہ کیوں ہمیں کال کریں گے، ہمارا ان سے کیا لینا دینا، ہماری بہن نے ان کی بچی کا دل دکھایا تھا، ہم نے معافیاں تلافیاں مانگ لی ہیں۔ تو آپ دیکھ لیں کہ اس بندی کا دماغ کتنا کو تیز ہے، مطلب میں تو کہتی ہوں کہ شیطان بھی اس کے پاس کلاسے لینے آتا ہوگا ہے کہ بی بی مینوں بھی دستے کہ کیویں لوکاں دے گھراں چ اگ لانی ہے، تو کیسے لوگوں کے گھر اجاڑنے ہیں، کیسے لوگوں کی بسی بسائی دنیا کو گھروں کو برباد کرنا ہے، اس سے آ کے کلاسے لیتا ہوگا۔ اور جی چاچو ماجد نے آج اس کو آئینہ دکھاتے ہوئے کہا کہ 6 مہینے سے تمہاری بہن کے اوپر باتیں ہو رہی ہیں، کدھر ہو تم لوگ، جو تم دعوے کرتے ہو بہن بھائیوں سے محبت کے، وہ کیا، کبھی خوشی کبھی غم نہ جدا ہوں گے ہم، تو وہ کدھر، مطلب تمہاری محبت کدھر گئی ہے کہ 6 مہینے ہو گئے ہیں مریم کے ٹاپک پہ ویڈیوز بن رہی ہیں، ریاکشن والے بنا رہے ہیں، خان فیملی بنا رہی ہے، لیکن تم لوگوں میں سے کوئی سامنے نہیں آیا، یہاں تک کہ وہ جیجو جی جنہوں نے اپنے سالے کو خسرا بنا دیا تھا اور ان کو کھڈے لائن لگا دیا تھا اور ان سے رخصتی کا حق بھی چھین لیا تھا کہ بہن کو رخصت تو نہیں کرنا، تو پیچھے ہٹ جا، خرچہ میرا ہے، رخصت بھی میں ہی کرنا ہے، وہ کدھر ہے، اب کدھر غائب ہو گیا، وہ کیوں نہیں آ رہا منظر عام پہ، کیوں نہیں اس نے آ کے وضاحت پیش کی کہ بھائی قصور کسی کا بھی ہو، لیکن ایک بات کو کرنے کا طریقہ ہوتا ہے، بندہ سمجھدار بندہ آتا ہے تو کہتا ہے بھائی لڑائی جھگڑے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، لڑکی لڑکے کی آپس میں نہیں بنی، ہماری جو لڑکی ہے وہ وہاں نہیں رہنا چاہتی، اور جو عورت نہ رہنا چاہتی اس کو کیوں کوئی زبردستی رکھے گا، وجہ کوئی ہو یا نہ ہو، آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ بھئی ہم وجہ بتانے کے مطلب کہ پابند نہیں ہے، بس ہماری بچی وہاں نہیں رہنا چاہتی، بچی او ہو سوری غلطی سے زبان پھسل گئی، ہماری جو جونیئر بزرگ خاتون ہے وہاں پہ ان کا دل نہیں لگا، 15 دن دیکھ کے انہوں نے رہ کے دیکھ لیا، تو لہٰذا ان کو لگتا ہے کہ وہ اس گھر میں سروائیو نہیں کر پائیں گی، اور وہ مطلب جو خواب سجا کر گئی تھی ان کو لگتا ہے کہ وہ پورے نہیں ہونے والے ان کے حسن کے ساتھ، تو لہٰذا ہم نے علیحدگی کا فیصلہ کر لیا ہے، پر نہ جی نہ، کوئی بندہ نہیں آیا سامنے، کسی نے آ کے کوئی شور شرابہ، کوئی واویلا، کوئی مریم کا ساتھ، کیونکہ مریم ان کے لیے کچھ نہیں ہے، مریم تم کچھ نہیں ہو، تم ایک ایسی بندی ہو جو ڈرائنگ روم میں سڑتی گلتی رہتی ہو، تمہیں روم میں جگہ نہیں ملتی، تم ایک ایسی لڑکی ہو جس کو الماری میں کپڑے رکھنے تک کی اجازت نہیں ملتی، پچھلے کئی سالوں سے تم رو رہی تھی اور ایک تم نے رو کے الماری بنوائی، وہ بھی تم نے سیل کر دی ہے، وہ بھی تم نے سیل کیوں کی، میں بتاتی ہوں کیونکہ ان کے پاس جگہ ہی نہیں ہے رکھنے کی، یہ بلال بھیا کے گھر میں سپیس ہی کتنی ہے، آپ دیکھیں نا، کوئی ایک سٹور نہیں ہے، کوئی ایک ایسی جگہ نہیں ہے جہاں پہ ایکسٹرا سامان رکھ لیا جائے، اور وہ بیڈ کے اندر جو باکسز ہیں وہاں پہ سامان پڑا ہے، یا پھر وہی جو اندر الماریاں بنی ہوئی ہیں، اس کے علاوہ کوئی ایسی جگہ نہیں ہے جہاں پہ کوئی پیٹی بسترا ٹرنک رکھ لیا جائے، تو مریم سائیں بیچاری پھر ادھر کی ادھر جتھوں دکھوتی اتھے آن کھلوتی، تو مریم سائیں آپ کی تو اتنی اوقات نہیں ہے اپنی بہن کی نظروں میں کہ آپ کی بہن آپ کے لیے آ کے 2 جملے ہی بول دیتی، جس کے لیے آپ کہہ رہی ہیں کہ میرے لیے تو میری بہن اور مائیں ہی کافی ہیں، مجھے تو کسی اور کی ضرورت نہیں ہے، تو کون آپ کو اپنے پاس رکھنا چاہتا ہے، اگلوں نے تو آپ کو دے نہیں دیا نوٹس، تیسرا بھی آ گیا ہوگا یا نہیں آیا، وہ تو آپ کو نہیں رکھنا چاہتے،
تو آپ کس خوش فہمی کا شکار ہیں کہ کوئی آپ کے پیچھے کوئی پاگل ہو رہا ہے یا آپ کے پیچھے کوئی مر رہا ہے؟ نہیں نہیں مریم سائیں، آپ جو ہے نا آپ غلطی پر ہیں۔ اور یہ جو آپ کو اتنا غرور اور مان ہے نا کہ بھئی میری بہن اور ماں اور وہاں، یہ آپ کو بس چند ہی دنوں میں، کیونکہ آپ ان کے لیے ایک فالتو چیز ہیں۔ آپ ان کے لیے اسی ٹائم ہی تھوڑی اہمیت رکھتی ہیں جب آپ دوسرا بیار رچانے کے لیے کانٹینٹ چلاتی ہیں یا پھر آپ طلاق کا کانٹینٹ چلاتی ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کچھ بھی نہیں ہیں، آپ زیرو ہیں ان کی نظروں میں، زیرو۔ تو اب جی یہ اکھاڑا جو ہے میدان جنگ بن چکا ہے۔ پہلے ایک طرف سے للکارا جا رہا تھا بار بار، اور اب دوسری طرف سے بھی مقابلے کے لیے میدان میں عائشہ خاتون اپنی نئی لک کے ساتھ اتر آئی ہیں، اور دیکھتے ہیں کہ یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ ابھی تو میں کہتی ہوں ایک گھوسا بھی نہیں آپ نے مارا چاچو ماجد کو، اور آپ بیمار ہو گئی ہیں اور آپ سابودانے کی کھیر کھانے پہ مجبور ہو گئی ہیں طاقت بڑھانے کے لیے ہیں۔ تو پھر آگے کیا آپ مقابلہ کریں گی سینئر بزرگ خاتون؟ ابھی تو مکھاڑے میں اتری نہیں ہے، ابھی تو صرف باہر بیٹھ کے للکار رہی ہیں، تو آپ بیمار ہو گئی ہیں، طبیعتیں خراب ہو گئی ہیں۔ تو پہلے کچھ بھی نہیں ہوا، کوئی ہلا گلا نہیں ہوا مریم سائیں کی باری، لیکن اب کیوں ہو رہا ہے ہلا گلا؟ آپ سب کے سامنے ہے، کیونکہ اب جو راز کھلنا ہے نا بیبی چاچی کا۔ ابھی تو بیبی چاچی نے یہ نہ کہا نا کہ میں معذرت چاہتی ہوں، مجھے کچھ بات وہ بتانا چاہ رہی تھی، میں نے سنی نہیں تھی، لیکن ابھی اگلی بات نہیں بیبی چاچی نے بتائی کہ ہوا کیا تھا ہے، اور اس میں کس کا اہم رول تھا۔ یہ سارے تماشے، یہی خوف ہے، یہی ڈر ہے جو دھمکیاں لگوائی جا رہی ہیں، اور پھر مکر بھی گئی ہے کہ میں نے دھمکیاں لگوائی ہیں، مکر گئی ہے، صاف صاف مکر گئی ہے کہ میں نے تو کسی سے دھمکیاں نہیں لگوائی، میں تو خود بڑی چیز ہوں، میں تو خود ناگن ہوں، میں تو خود خلنائقہ ہوں، میں تو اگلے کو کچا چبا جاؤں، تو مجھے کیا ضرورت ہے کسی اور سے دھمکیاں لگوانے کی؟ تو رنگیلا جی آپ کے تو کال ریکارڈ اگلوں کے پاس پڑے ہوئے ہیں، تو مکرنے کا تو کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا نا۔ بہرحال جی پہلے تو میں یہ چاہتی ہوں کہ یہ چیپٹر کلوز ہو جائے، دوسرا میں یہ چاہتی ہوں کہ اگر خان فیملی چیپٹر کلوز نہیں کرتی تو مجھے شدت سے انتظار رہے گا کہ عائشہ خاتون ایک تگڑا سا ان کو جواب دیں اور اپنی صلاحیتوں کا ہمیں بھی دکھائیں کہ ان کے اندر بڑی صلاحیتیں ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ اپنے بھائی رجب بٹ کی طرح ایک گھوسا کھانے کے بعد ڈھیر ہو جاتی ہے اور معافیاں تلافیاں کرتی ہے اور میدان سے بھاگ جاتی ہے یا پھر واقعی میں یہ مقابلہ کرتی ہے، اور یا پھر یہ جیسے رجب کرتا ہے نا او تینوں میں ویکھ لواں گا، او تیری جرت کیویں ہوئی، اور بعد میں انہیں کے گٹے گوڈے جو ہے نا چوم چام کے ان سے صلح کر کے انہیں کے ساتھ بیٹھ کے ٹک ٹاک پہ لائیو بیٹھا ہوتا ہے۔ تو یہ نہ ہو کہ عائشہ خاتون بھی اندر خانے کہیں پہلے دھمکیوں سے کام نہیں بنا تو چچی کے گھر پہنچ جائیں اور چچی جی کے پاؤں پکڑ لیں تو اور کہیں کہ اللہ دا نا ہی نہیں چاچی، اللہ دا واسطے ہی اللہ دا واسطے ہی بس تو میں معاف کر دے، چھڑ دے ان پرانیاں گلاں، یہ نوبت نہ آ جائے عائشہ خاتون آپ پر۔ تو بہرحال جی چاچی بھی ترسا رہے ہیں جی، بڑا مینٹلی ٹارچر کر رہے ہیں، اور عائشہ خاتون کو بالکل انہوں نے مطلب کہ ذہنی طور پہ مفلوج کر دیا ہے، کیونکہ اب روزانہ وہ خوف کی تلوار اس کے سر پہ لٹک رہی ہے کہ بیبی چاچی آخر کس راز سے اب پردہ اٹھائیں گی۔ تو بیمار تو پھر ہونا ہے نا، بیمار تو ہونا بنتا ہے نا۔ بہرحال یہ تھا آج کا ریاکشن ویڈیو، اگر آپ کو پسند آئی ہو تو لائک شیئر کر دیجیے گا۔ امید ہے کہ سامان کا جو میں نے بتایا ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ وہ سامان کی جو ویڈیو بنائی گئی سارے جھوٹ پر مبنی تھی۔ اگر سامان واقعی ہوتا تو مریم اتنا بڑا کانٹینٹ ہاتھ سے نہ جانے دیتی۔ ملتی ہوں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔